उनका हल्का सा इंट्रोडक्शन मैं करवाना बहुत जरूरी समझता हूं। वैसे वो किसी तारीफ या तारुफ के मोहताज हरगिज नहीं है। टाइम को सेव करते हुए गोल्ड माइन इंटरनेशनल के अंदर खासतौर पे जो लोग न्यूली ज्वाइन हुए हैं उनको पता चले कि गोल्ड माइन के अंदर बहुत ज्यादा इस सिस्टम के अंदर जो काम कर रहे हैं हमारे सीनियर, जिन्होंने इस सिस्टम के अंदर बहुत ज्यादा कामयाबी हासिल की, उनको भी पता चलना चाहिए कि वो लीडर कैसा है, उसका प्रोफाइल कैसा है। नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर एक वसीम नॉलेज रखते हैं और अपने नॉलेज के ऊपर उनको बहुत ज्यादा गिरफ्त है। और मैं पिछले दिनों 2 दिन पहले उनसे उनके उस स्पोर्ट्स सेंटर के ऊपर जब मेरी मुलाकात हुई तो मैं यकीन करें देखकर हैरान रह गया और मुझे वो पुराना वक्त याद आ गया जब मैं उनको सुना करता था ट्रेनिंग के अंदर, और वही जोश और वही वरवरा उनके अंदर। और ये बड़ी हैरत की बात है क्योंकि बहुत कम लोग होते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उस लेवल पे काम करते हुए दोबारा से जीरो से स्टार्ट करके उस लेवल का मोटिवेशन, उस लेवल की मोटिवेशन और वो करेज, वो जज्बा बहुत कम लोगों में आता है। और यकीन करें कि मैं बहुत ज्यादा इंस्पायर हुआ और मुझे खुशी भी हुई कि चले यार वी आर वेरी लकी कि हमें ऐसे ग्रेट लीडर मिले कि जिनसे हम भी सीखते हैं और आप भी इंशाल्लाह उनसे बहुत कुछ सीखेंगे। तो ऐसे लीडर, ऐसे सक्सेसर का इस्तेमाल कैसे होना चाहिए आप बेहतर तरीके से जानते हैं। और उनकी नजर एक छोटा सा शेयर करूंगा। वो ये कहते हैं कि जिलाले आतिश बरको सिमा पैदा कर, जिलाले आतिश बड़क तू आपको कहते हैं, जिलाले आतिश बरको सिमा पैदा कर, अजल भी कांप उठे वो शबाब पैदा कर। तू किसी इनकलाब की आमद का इंतजार न कर, अगर हो सके तो खुद ही इनकलाब पैदा कर। तो ऐसे लीडर का इस्तेमाल आपकी जबरदस्त कैबिनेट के अंदर तशरीफ लाते हैं मिस्टर काशिफ हुसैन। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह सईद इकबाल साहब को देखकर मुझे इतनी खुशी हुई कि ऐसे लग रहा है जैसे पाकिस्तान के अंदर पता नहीं जितने लोग अवाम है पाकिस्तान के अंदर, एक दिन इंशाअल्लाह ताला सईद इकबाल जैसी पर्सनैलिटी हमें इस तरह के सिस्टम में नजर आएंगी। और ये नेटवर्क मार्केटिंग का एक ऐसा चीता है जो कि बरसों से काम कर रहा है और आज इस शख्स ने इतनी इज्जत हासिल की कि आज माशाल्लाह उसका रिजल्ट आपके सामने बैठा हुआ है। तो आज सईद इकबाल साहब ने जो हमें दावत दी, हमने उसको कबूल किया, लेकिन उस दावत के अंदर इस सिस्टम में मैं थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा और साथ आपको वो कुछ ऐसी टिप्स दूंगा जिनके जरिए मैंने अपने सक्सेसर से नॉलेज लिया और आगे टीमों में ट्रांसफर करता गया और इंशाअल्लाह ताला आज तक करता रहूंगा और करता गया था, करता रहूंगा। लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इन बातों को ऊपर से मत गुजारिएगा, क्योंकि मेरे भी सीनियर, मेरे भी लीडर्स ने यही कहा था कि काशिफ अगर दुनिया में आगे बढ़ना है ना, अपना नाम पैदा करना है, तो वो काम कर जाना कि लोग आपको देखते जाएं, जो आपके ऊपर उंगलियां उठाएं, जो आपके ऊपर पत्थर उठाएं, आपको पत्थर मारें, और पत्थर आप वही उठाकर अपना एक ऐसा महल तमीर करना कि लोग आपको देखते देखते आपकी कॉपी करना शुरू कर दें। तो आज सर मैं आपको वही चीजें बताऊंगा जो उन्होंने मुझे बताई, लेकिन मेरी आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि आपने ऊपर से मत गुजारनी है इन चीजों को लेकर नीचे डाउनलाइन टीम में ट्रांसफर करना है। जिस तरह आपने एक क्लॉक को देखा हुआ है, एक क्लॉक मूवमेंट करता रहता है, उसकी सुई मूवमेंट करती रहती है, लेकिन एक जो बंद क्लॉक हो जाता है ना, वो भी जिंदगी में 2 मरतबा रोजाना का सही टाइम बता देता है कि नहीं बताता। एक बंद क्लॉक भी रोजाना 2 टाइम सही टाइम बता देता है, लेकिन उसी तरह ही सुई क्लॉक की मूव करती जा रही है। इस सिस्टम में नेटवर्क मार्केटिंग में हमने भी मूव करते जाना है। जिस दिन आपके माइंड में नॉलेज इतना हुआ और आपके माइंड में ये चीज आ गई कि यार ये नॉलेज मैंने ले लिया, अब मैं सक्सेसर बन गया, उस दिन ग्राफ नीचे आना शुरू हो जाता है। लेकिन कोशिश कीजिएगा ग्राफ को हमेशा ऊपर तक लेके जाइएगा, और इस ग्राफ के ऊपर बढ़ने की, पीक के ऊपर लेकर जाने की जो है ना, इसकी कोई पॉइंट नहीं है इसका। ये ग्राफ हमेशा पीक पर जाना ही चाहिए। लेकिन सईद इकबाल साहब आपको जीएमआई सर्कल के मुतालिक बता रहे थे। इस जीएमआई सर्कल में जो वो आदमी दिया, ये वो काम है, उस सर्कल की तरह है, उस घड़ी की तरह है। अगर ये आप कंटिन्यू करते रहेंगे तो आपका काम चलता रहेगा।
اس کو روکنا نہیں, اسی چیزوں کے اوپر پورا کام کرنا ہے, انہیں چیزوں کے اوپر. لیکن انسان کے پاس 24 گھنٹے ہوتے ہیں. آپ سب لوگ ماشاءاللہ سائن اپ ہو سسٹم میں ہوئے ہوئے ہیں, لیکن کائنڈلی میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گا کتنے لوگ ایسے ہیں جو سائن اپ نہیں ہیں, سسٹم کی اپارچونٹی کلاس سن کر سسٹم میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ان کو پتا ہے کہ میں آج سائن اپ ہو جاؤں گا. شرمانے کی ضرورت نہیں ہے, ہیزیٹیشن فیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف آپ یہ بتائیے گا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو سائن اپ نہیں ہوئے ہوئے. ہاتھ کھڑے کیجیے گا اور انشاءاللہ ان کو ہم نے لے کر آگے نکلنا ہے. سر ایک آپ ہیں ماشاءاللہ, اور دو لوگ ایسے ہیں جنہیں اپارچونٹی کلاس تو سر آپ نے لی ہوئی ہے, سیشن تو آپ نے اٹینڈ کیا ہوا ہے. سر اس سیشن میں آپ نے کیا چیز چیک کی تھی؟ کافی اچھا لگا آپ کو سیشن. آج فرسٹ ڈے ہے, سیشن آپ نے اٹینڈ نہیں کیا, اپارچونٹی کلاس اٹینڈ کی, لیکن کوئی بات نہیں, اس چیز سے آپ کو پتا چل جائے گا. آج میں آپ کو ایک ایسی چیز بتانے کے لیے جا رہا ہوں جو اکثر میرے لیڈرز مجھے بتاتے ہوتے تھے. ایکسپیرینس تھوڑا سا میں اپنا بعد میں شیئر کروں گا, لیکن آپ کو ایک ایسی چیز بتانے کے لیے جا رہا ہوں. آپ لوگوں نے سب نے یہ سنا ہوا کہ 11 لاکھ مہینے کا, اس طرح سنا ہوا ہے کہ نہیں سنا ہوا؟ 11 لاکھ مہینے کا کمانا ہے. پہلی بات تو یہ, گھر جاتے ہمیں نیند نہیں آتی جب اپارچونٹی کلاس اٹینڈ کرتے ہیں, اور انسان 2-4 دن میں خواب کے اندر اڑتا رہتا ہے کہ واقعی یار ملے گا یا نہیں ملے گا. 99% سوچ ہوتی ہے پتہ نہیں یہ انسان نے خواب دکھا دیا. لیکن سب سے پہلے میں یہ آپ کو چیز بتا دوں, گولڈ مائن میں جو سکسیسر ہے نا, جو 11 لاکھ مہینے کا اٹھا رہا ہے, ایک کروڑ سے آپ 11 لاکھ تو ارن کرتے ہیں. لیکن ابھی آپ کو وہ چیزیں نہیں بتائی جس سے آپ نام سنا سعید اقبال صاحب سے, لیکن کامران فرد ایشا جو 1 کروڑ سے زیادہ پیسہ کما رہا ہے, وہ کیسے کما رہا ہوگا؟ لیکن جب آپ 2-4 لاکھ کے قریب آئیں گے نا, یا 1 لاکھ کے اوپر چلیں گے, آپ کو آٹومیٹکلی پتا چل جائے گا کہ 1 کروڑ کیسے کمایا جاتا ہے. لیکن جو 11 لاکھ اس سسٹم سے کما رہا ہے نا, میں اس کی آپ کو مثال دینے جا رہا ہوں کہ وہ کس طرح کا شخص ہے. سر ایک سرجن ڈاکٹر بھی ہے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا سرجن ڈاکٹر؟ کتنے سال میں بنتا ہے, کتنے سال میں بنتا ہے سرجن ڈاکٹر؟ 5 سال میں وہ بنتا ہے. 5 to 8 years. 100% ہے یہ. کتنے سال میں بنتا ہے بھائی؟ 15 سے 20 سال لگ جاتے ہیں اس کو ایک کمپلیٹ سرجن ڈاکٹر بننے کے لیے. ایک وہ ایکسپیرینس ڈاکٹر جس کے اوپر لوگوں کو بلیو ہو جاتا ہے یا یہ آپریٹ کرے گا 100% شک جو ہے نا ہمارا یہ بچ سکتا ہے. لیکن جو سرجن ڈاکٹر آپ نے کہا 5 to 8, لیکن یہ 15 سے سر 20 سال میں بنتا ہے سرجن ڈاکٹر. کتنا پیسہ لگایا ہوگا شخص نے, کتنا پیسہ, کوئی رف آئیڈیا سرجن بننے کے لیے؟ 20 سے 30 لاکھ اس بندے نے لگایا. 20 سے 30 لاکھ اس بندے نے لگایا. عرصہ کتنا اسپینڈ کیا؟ 15 سے 20 سال اس شخص نے لگا دیے, اور 20 سے 30 لاکھ اس نے لگا دیا. اور اس کی ارننگ کیا ہوگی؟ 20 سے 30 سال 15 سے 20 سال کے بعد اس کی ارننگ کیا ہو چکی ہوگی؟ لاکھ سے 1.5 لاکھ. سر اسی طرح ہی ہے, کنفرم ہے نا؟ یہ کچھ آگے پیچھے ہو سکتی ہے, 50 سال یا لاکھ آگے پیچھے ہو سکتا ہے. اس نے ٹائم کتنا لگا دیا؟ 15 سے 20 سال, اور 20 سے 30 لاکھ انویسٹ کر لیا. ایک وہ شخص جہاز کی ٹکٹ پرچیز کرتا ہے, اور ایک جی ایم آئی کا وہ سکسیسر جو 11 لاکھ روپے منتھلی ارن کر رہا ہے. جو جی ایم آئی کا سکسیسر آپ کو پلان دیا گیا کہ 1 سال کے اندر آپ 11 لاکھ ارن کر سکتے ہیں. ہر مہینے اگر ہر شخص 2 لوگوں کو سسٹم میں جوائن کروائے, 2 لوگوں کو مہینے میں جوائن کروانا ایزی ہے کہ ٹف ہے؟ سر ایزی ہے. تو سر 3 مہینے میں کتنے لوگ آ جائیں گے؟ کتنے لوگ آئیں گے 3 مہینے میں؟ 8 لوگ آئیں گے. میں آپ کو وہ بھی ایگزامپل یہاں پر شیئر کروں گا جس طرح 3 مہینے کے اندر 100+ کی ٹیم کھڑی کی. میں آپ کو وہ بھی ایگزامپل یہاں پر اسٹیج کے اوپر لے کر آؤں گا اس شخص کو. لیکن ہم کہتے ہیں کہ 12 مہینے کے اندر وہ شخص 1 سال کے بعد 11 لاکھ ارن کر سکتا ہے اور کرنا شروع کر دیتا ہے, جو کہ ایگزامپلز ہیں کراچی کے اندر ہو رہا ہے اور پنجاب کے اندر سٹارٹ ہو رہا ہے یہ بزنس. وی آر لکی کہ ہم اس بزنس میں اس وقت آ رہے ہیں جب اس کا آغاز ہو رہا ہے. یہ آپ کو 6 سے 8 مہینے کے بعد پتا چلے گا کہ اس وقت جس شخص کی محنت ہوگی, جو شخص جس دور میں لگا ہوا ہے, اگر وہ اپنی دور کو کنٹینیو کرتا رہے گا, وہ 11 لاکھ تک آنے والے 1-1.5 سال کے اندر پہنچ جائے گا. لیکن وہ شخص 11 لاکھ تک پہنچ جاتا ہے. سر آپ میں سے بہت سارے ہوں گے شخص, وہ لوگ بہت سارے ہوں گے جو 11 لاکھ تک پہنچ جائیں گے.